अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान राहिल मुआविया। नाजरीन, 9 साल की उम्र में एक छोटी सी बच्ची ने पाकिस्तान का पूरी दुनिया में नाम रोशन किया था। अरफा करीम रंधावा जिसका नाम है, और उसके नाम पे लाहौर में एक बड़ा आईटी टावर मंसूब है। आप जब लाहौर से गुजरें तो आप एक बड़ा टावर देखते हैं जिसको अरफा करीम के नाम से मंसूब किया गया है। वो बच्ची 9 साल की उम्र में माइक्रोसॉफ्ट के मैदान में इस लेवल पे उसने ख़ुद को मनवाया कि उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। और मेरे साथ आज उनके वालिद अमजद रंधावा साहब मौजूद हैं और उनकी वालदा समीना अमजद साहिबा मौजूद हैं। हम आज उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि दर हकीकत 9 साल की उम्र में जो अरफा ने एक बहुत बड़ा मार्का मारा, उसके पीछे आप क्या वजह समझती हैं कि वो बचपन में कैसी थी? क्या उसको जो है ना वो इसकी एक मोटिवेशन थी, और क्या उसमें वो जो है ना वो आदत थी? बच्चों में अगर क्यूरोसिटी होती है, वो कुछ जानने का शौक़ रखते हैं, लेकिन अगर टाइमली माँ बाप उसको देख के उनकी बात को मजाक ना समझें, उसको सीरियस लें और उसको वो मौका दें, तो वो बिल्कुल दुनिया भी फ़तह कर सकता है, पाकिस्तान का नाम भी रोशन कर सकता है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कहाँ से ताल्लुक़ रखता है। तो अरफ़ा की अगर आप बात करें तो अरफ़ा के स्कूल में एक लैब बनी थी। उस वक़्त ए लेवल्स के स्टूडेंट के लिए बड़ी बात समझी जाती थी कि लैब बन गई है। बच्चे अलाउड नहीं थे वहाँ पे विज़िट करने के लिए। तो उसको ये क्यूरोसिटी हुई कि ये सारी बड़ी बाजियाँ क्या करती हैं, या उस वक़्त अरफा की एज क्या थी? यही कोई 8, साढ़े 8, सवा 8 साल इस तरह ही एज थी उसकी। तो वो जब विज़िट करती थी, अलाउड नहीं थी, तो वहाँ से उसकी क्यूरोसिटी ने जन्म लिया कि ये क्या चीज़ है, क्या नया इनकलाब आया है। फिर उसने अपने घर पे बाबा को कहा कि मुझे कंप्यूटर ला के दें, और उन्होंने उसकी ख्वाहिश को माना, कंप्यूटर लेके दिया। तो वहाँ से फिर ये कहानी शुरू होती है, और फिर कर्नल साहब उसको लेके जाते हैं। एक इदारा था जहाँ पे बड़े बच्चों के लिए कोर्सेज़ करवाए जाते थे। तो जब लेके गए वहाँ पे भी मज़ाक उड़ाया पहले तो सबने कि छोटी सी बच्ची यहाँ क्या करेगी? लेकिन कर्नल साहब ने कहा कोई बात नहीं, आप लें, पैसे लें, फ़ीस लें, एक लफ्ज़ भी सीख गई तो बड़ी बात है। तो बेसिकली यहाँ सबक यही मिलता है कि जब बच्चों में क्यूरोसिटी होती है या कुछ करने की लगन, शौक़ होता है, तो अगर माँ-बाप उनका साथ दें टाइमली, तो उनको वो अपॉर्च्युनिटी दें, तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसा कि हमने किया। कर्नल साहब, आपको कैसे लगा कि ये 8 साल की बच्ची मुझसे कंप्यूटर माँग रही है? अभी तो उसकी एज भी नहीं है, और उमूमन इस उम्र में बच्चों को डाँट दिया जाता है कि बेटा आपकी आपकी ये रेलेवेंट चीज़ नहीं है। तो आपको क्या वो उस वक़्त माइंड में आया कि मैं इस बच्चे को कंप्यूटर दूँ? तो क्या था कि कोई ये लगता था आपको कि ये वाक़ई ऐसा कर जाएगी? Somehow the other ये मेरे अंदर ये बात थी कि बच्चों को अर्ली स्टेज पे आपको कॉन्फिडेंस देना चाहिए, और उनके अंदर वो जो क्वेश्चन मार्क है, क्यूरियोसिटी है, उसकी आबियारी करनी चाहिए। तो इस वजह से कंप्यूटर तो एक फील्ड था, मुझे क्योंकि खुद कंप्यूटर नहीं आता, लेकिन मुझे ये अदराक ज़रूर था कि फ्यूचर कंप्यूटर्स का है। तो इसलिए मैंने उसे कहा कि बेटा आप के पास टाइम भी होता है, तो आप यू मस्ट इसमें आप कुछ करें, इसको सीखें। तो मैंने उसे इनकरेज किया। नेचुरली सीखने के लिए ज़रूरी है कि कंप्यूटर घर पे हो, तो फिर मैंने उसको ले दिया। और उसने ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी, ना मुझे ये पता था कि कोई इस तरीके का रिकॉर्ड बन जाएगा या कोई इस तरीके की सर्टिफिकेशन होती है। ये उसके जो उस कॉलेज के असातिज़ा थे, फिर उन्होंने आगे उसको मोटिवेट किया। मेरा सिर्फ ये दिल था कि हाँ, इसको अगर इसने फ्यूचर में जो भी करना है तो कंप्यूटर उसमें हेल्पफुल होगा, तो इसको एज अर्लियर एज इज़ बेटर। तो मैंने घर में उसको कंप्यूटर ले दिया। जब वो उस टारगेट पे काम करना शुरू हो गई, तो कितनी देर उसने उस पे मेहनत की, और उस दौरान उसकी क्या रूटीन रही? आप लोगों से क्या उस दौरान वो गुफ्तगू करती थी? उसके लगन और उसकी वो जो बचपना था वो देख के, तो वो सारे कॉलेज के स्टूडेंट्स वो कहते थे कि ये बड़ी हैरान कुन बात है कि ये इसके अंदर एक्स्ट्राऑर्डिनरी एबिलिटीज़ हैं। तो मैं उन्हें कहा कि आप इसको पॉलिश करें। तो नोबडी एक्सपेक्टेड कि ये इतनी जल्दी कोई इस तरह का इम्तहान जो है वो पास करके दुनिया को वर्ता हैरत में डाल देगी। मैम, बच्चियों की खेलने के लिए उमूमन गुड़िया और इस तरह की चीज़ें, उस वक्त तो वैसे इस तरह की चीज़ें होती थी। अब तो बच्चे भी कंप्यूटर पे गेम्स खेलते हैं, मोबाइल पे खेलते हैं। मोबाइल पे तो तब गेम खेलना मुमकिन ही नहीं था, और कंप्यूटर आपने बताया घर में था नहीं। तो क्या रूटीन थी, खेल में क्या पसंद था, किस तरह का जो है ना बचपन गुजरा उनका? उसका भी शौक़ था, सीखने की लगन थी, और नॉर्मल बच्चियों की तरह नॉर्मल तरीके से जैसे घर में बच्चियाँ होती हैं, गुड़ियों से खेलना, उसका डॉल हाउस लेके देना, उसकी छोटी-छोटी चीज़ें, और सहेलियों के साथ खेलना, भाइयों के साथ खेलना, उनकी एजुकेशन में उनकी हेल्प करना।
کیونکہ وہ بڑی تھی تو اس کو ریڈنگ کا بہت شوق تھا، تو کتابیں بہت پڑھتی تھیں، تو ان بکس کی وجہ سے اس کے پاس نالج بھی بہت تھا۔ پھر وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ ان کی درستگی بھی کرواتی تھی، بہت ساری انگلش، آپ کو پتہ ہے کہ انگلش کے ورڈز اس وقت سوائے ڈکشنری کے آپ کے پاس کوئی اور ذریعہ ہی نہیں تھا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن وہ ان چیزوں کو دیکھتی تھی، پڑھتی تھی اور بھائیوں کو بھی سکھاتی تھی، اور کارٹون وغیرہ شوق سے دیکھتی تھی جس کے اندر سے وہ پک کرتی تھی، تو ایکسنٹ پک کرتی تھی کارٹونز کا، تو وہ اس کو ہیلپ فل ہوتا تھا۔ پھر وہ جب ورڈ سن لیتی تھی اس کا مطلب دیکھ لیتی تھی کہ کیا ہے، پروننسیشن وہاں سے اس نے بیسیکلی کیری کی، تو نارمل، بالکل بالکل نارمل بچیوں کی طرح۔ آپ نے بھی بتایا کہ ان کو کمپیوٹر کا شوق جو ہے وہ 8 ساڑھے 8 سال کی عمر میں جو ہے نا وہ پڑا، 9 سال کی عمر میں انہوں نے ریکارڈ بنا دیا، تو ان کی جو پریکٹس ہے یا سیکھنے کی ایج ہے یا جو کمپیوٹر کے ساتھ پہلی وابستگی ہے وہ پھر ساری جو ہے نا وہ 6 سے 8 مہینے ہی رہی بس؟ کہ سر نے، انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ سرٹیفکیشن یہ کر سکتی ہے اگر یہ اتنی لائق ہے۔ ان کی بھی ایکسپیکٹیشن سے بہت پہلے اس نے کر لیا، ان کا ٹارگٹ تھا کہ سال سے شاید اوپر ٹائم لگ جائے گا، کر جائے گی، لیکن وہ 4 ساڑھے 4 ماہ میں ماشاءاللہ وہ تیار تھی بالکل، اور آن لائن اس وقت ایگزام ہوتے تھے، اور بڑا اس چیز کا بھی شور مچا کہ پتہ نہیں جھوٹ نہ ہو، غلط نہ ہو، کسی نے گائیڈ نہ کیا ہو، ویرز ایسا تو کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے سر کو بڑا کانفیڈنس تھا، وہ کہتے تھے دنیا میں کہیں اس کو لے جا کے کھڑا کر دیں، اس کے فنگر ٹپس میں ہیں سب چیزیں۔ ماشاءاللہ پوری دنیا میں 9 سال کی عمر میں اپنا نام بنایا، اور پھر ابھی وہ اے لیول کر رہی تھیں اور 16 سال ان کی ایج، اور وہ جو ہے نا وہ آپ کو داغ مفارقت دے گئیں، اور کیا ہوا تھا اصل، ان کی موت کی وجہ کیا بنی، کیا وہ معاملہ تھا؟ دیکھیں اس کا سوال تو مجھے آج تک خود نہیں ملا، تو میں آپ کو کیا دوں گی، لیکن وہ ہے اپنے مشن میں زندہ ہے، اپنے باتوں میں زندہ ہے، اور ہم ہمیشہ ہر جو کام کرتے ہیں عرفہ کریم فاؤنڈیشن کا، ایک ایک کام، ایک ایک قدم، اور ہمارے لیے تو پاکستان میں اور بہت ساری عرفہ ہیں جن کو ہمیں بنانا ہے، تو ہم یہ نہیں سمجھتے کہ وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہیں، اس کے مشن کو اب ہمیں پورا کرنا ہے انشاءاللہ، اور پاکستان میں آئی ٹی کی ایجوکیشن کو عام کرنا ہے جیسے وہ چاہتی تھیں، کہ وہ بل گیٹس سے اسی لیے امپریس تھی کہ اس کی وجہ سے ایک عام انسان کی زندگی میں فرق آیا تھا، یہی فرق وہ پاکستان میں بھی دیکھنا چاہتی تھیں، اور پاکستان کی بہتری کے لیے اس نے خواب دیکھا تھا، اپنے لیے پرسنل تو اس نے کچھ کرنا نہیں تھا، وہ چاہتی تھی کہ پاکستان میں ڈیجیٹل کی جو ایجوکیشن ہے آئی ٹی کی وہ عام ہو جائے۔ ہمارے جو بچے ہیں وہ یا تو جو ہے نا وہ یوٹیوب، ٹک ٹاک، اس پہ بہت زیادہ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، ولاگنگ کی طرف، اور اس میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ ایک عجیب و غریب قسم کا کانٹینٹ بھی ہے۔ آپ بچوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی کہ ان پہ جو ہے نا وہ فوکس زیادہ کرنا چاہیے یا کسی تخلیقی سرگرمی کی طرف آنا چاہیے، کہ کیا آپ پیغام دیں گے؟ پیغام تو صرف یہ ہے کہ بچوں کے لیے سب سے زیادہ جو چیز میٹر کرتی ہے وہ ان کے گھر کا ماحول اور پیرنٹنگ ہوتی ہے۔ اگر ماں باپ جتنے سیریس ہوں گے اور جیسے وہ اپنے بچوں کو بنتا ہوا دیکھنا چاہیں گے، تو کوشش پہلے انہیں کر کے دکھانی ہے، کہنے سے بچے نہیں کرتے، بچے ماں باپ کو رول ماڈل مان کے فالو ہی کرتے ہیں، تو وہ کام کریں، اسی سیریسنس کے لیول سے کریں، آپ کے رجحان پہ ان کا رجحان ڈیولپ ہوگا۔ آپ جب ان کو کانفیڈنس دیں گے کہ یس یہ چیز ہے، دیکھیں آئیڈینٹیفائی کریں ان میں کون سا ٹیلنٹ ہے، ہر بچہ ڈفرینٹ نیچر کا، اور ہر بچے میں ڈفرینٹ ٹیلنٹ ہے، کوئی بھی بغیر کسی خوبی کے پیدا ہی نہیں ہوا، تو وہ کوشش کریں آئیڈینٹیفائی کرنے کی، ان کو موقع دیں اور ان کا ساتھ دیں۔ بیسیکلی وہ ہوتا ہے نا کہ ایک پودا تو آپ گھر میں لگا لو، اگر اس کی آبیاری آپ نے نہیں صحیح طرح کی تو وہ اس طریقے سے تو اس کی نشو و نما نہیں ہو سکتی۔ یہ ماں باپ پہ جاتا ہے کہ ماں باپ کیسے اپنے بچے کو لے کے چلتے ہیں۔ یہ آف کورس آج کل کے دور میں ڈسٹریکشن بہت زیادہ ہے، لیکن اس کو بھی کسی حد تک آپ کنٹرول کر سکتے ہیں تھرو یور اون انوائرمنٹ کی، جس میں آپ ان کو خود ٹائم دیں، پھر ہی پاسبل ہے۔ کرنل صاحب، آپ کے ایک فیصلے نے آپ کی بیٹی کو پوری دنیا کے اندر جو ہے نا وہ خود کو منوانے کا موقع دے دیا، اور بالکل چھوٹی سی ایج میں۔ آپ والدین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ اپنے بچے کے اندر چھپی اس کی صلاحیت کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہے؟ یہ ایک فیصلہ نہیں تھا، جیسے کہتے ہیں نا وقت کرتا ہے پرورش برسوں۔ ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم نہیں گزارتے۔ سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ آپ کی پریورٹی ہو بچے، اور آپ اپنے دوسرے کاموں سے، جس میں پیسے کمانا ہے، پروفیشنل گروتھ ہے، اور بہت سارے کام ہیں، ان کاموں میں سے آپ ترجیح دے کے اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم گزاریں۔ جب آپ ٹائم گزارتے ہیں تو آپ کا ایک تو بچوں کا کانفیڈنس لیول بڑھتا ہے اسٹریٹ اوے۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے بچے کے اندر کون کون سی چھپی ہوئی جو صلاحیتیں ہیں۔ کسی کے اندر کوئی
मार्शल आर्ट्स होते हैं, किसी के अंदर को एथलेटिक्स होते हैं, किसी के अंदर को बेशुमार अल्लाह मियाँ ने कोई ना कोई यूनिकनेस दे के भेजी होती है। जब आप वक्त गुजारते हैं तो आपको पता चलता है कि इसके अंदर रुझान क्या है। उस रुझान के मुताबिक आप उसको एनकरेज करते हैं, तो उसको ज़ीरो एरर सिंड्रोम उसे कहते हैं। गलत होगा तो नो प्रॉब्लम, उसको गलती का या नुकसान का या फेल होने का डर जो है वो उससे निकाला जाता है और उसको एनकरेज किया जाता है। उसको दूसरों के सामने उसकी, जिसको आप कहते हैं कि फ़ौरन उसको जब शाबाशी मिलती है, तो वो जो आजकल बच्चे मुख्तलिफ और चीज़ों में ढूंढते हैं, वो जो डोपामीन चाहिए होती है, वो जब उनको अपने घर में अपने बच्चों से, अपने बहन भाइयों से, अपने वालदैन से, अपने रिश्तेदारों से जब वो मिलती है, तो उसको एनकरेजमेंट आती है। वो फिर और कुछ ना कुछ जो उनके अंदर होता है वो खुद ब खुद निकल के सामने आ जाता है। मैं सिर्फ यही पेरेंट्स को कहूँगा कि अपने बच्चों को अपनी तरजीह नंबर 1 रखें, क्योंकि वही पीछे लेगेसी छोड़ के जानी है। और उसको जब आप तवज्जो देंगे, टाइम देंगे और ख़ुद आप घर में पॉजिटिव रहेंगे तो उसमें से बरकत निकलेगी। ठीक है, बहुत अच्छे पैगाम के साथ कि अपने बच्चों को वक्त दीजिए और उनके अंदर छुपा हुआ उनका टैलेंट जो है वो पहचानिए और उनकी जो ख्वाहिशात हैं उनको कभी भी इग्नोर ना कीजिए, बल्कि उनको प्रायोरिटी पे रखिए। तो आपके बच्चे भी यकीनन अपने अंदर जो उनके अंदर काबिलियत है उसका जौहर दिखा सकते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।